सवाल, सबसे बड़ा राज क्या है? जवाब, ये जान लेना कि अल्लाह सब कुछ जानता है, फिर भी वो मोहलत देता है। सवाल, इंसान अंदर से कब टूटता है? जवाब, जब वो सबके सामने मजबूत और अकेले में कमज़ोर होता है। सवाल, खामोश लोग खतरनाक क्यों होते हैं? जवाब, क्योंकि वो कम बोलते हैं, ज़्यादा समझते हैं। सवाल, हर मुस्कुराहट का मतलब खुशी क्यों नहीं? जवाब, क्योंकि कुछ मुस्कुराहटें दर्द छुपाने के लिए होती हैं। सवाल, इंसान की असल पहचान कब होती है? जवाब, मुश्किल वक्त में, जब फ़ायदा ख़त्म हो जाए। सवाल, सबसे महंगी चीज़ क्या है? जवाब, वक्त, जो वापस नहीं आता। सवाल, लोग राज क्यों तोड़ देते हैं? जवाब, क्योंकि उनके दिल मजबूत नहीं होते। सवाल, सुकून कहाँ मिलता है? जवाब, कनात और अल्लाह पर भरोसे में। सवाल, सबसे खामोश दुश्मन कौन होता है? जवाब, हसद, जो मुस्कुराकर दिल जलाता है। सवाल, कौन सी बात इंसान को बड़ा बनाती है? जवाब, अपनी गलती मान लेना। सवाल, तन्हाई क्यों ज़रूरी है? जवाब, क्योंकि वो खुद को पहचानने का मौका देती है। सवाल, सबसे खतरनाक झूठ कौन सा है? जवाब, वो जो इंसान खुद से बोलता है। सवाल, दुआ में सबसे बड़ी ताकत क्या है? जवाब, यकीन, बगैर शक के मांगना। सवाल, लोग बदल क्यों जाते हैं? जवाब, ज़रूरत पूरी हो जाए तो। सवाल, सबसे गहरा राज क्या है? जवाब, जो अल्लाह के और बंदे के दरमियान हो। सवाल, इंसान सबसे ज़्यादा किससे धोखा खाता है? जवाब, अपनी उम्मीदों से। सवाल, दिल का बोझ कब हल्का होता है? जवाब, जब इंसान अल्लाह के सामने रो लेता है। सवाल, कमज़ोर इंसान कौन है? जवाब, जो गुस्से में खुद पर काबू न रख सके। सवाल, सबसे खामोश चीख क्या है? जवाब, आंसू, जो तन्हाई में गिरते हैं। सवाल, इंसान की सबसे बड़ी जंग किससे है? जवाब, अपने नफ्स से। सवाल, लोग सच सुनना क्यों नहीं चाहते? जवाब, क्योंकि सच आईना दिखाता है। सवाल, इज्जत कब खत्म होती है? जवाब, जब ज़बान काबू से बाहर हो जाए। सवाल, अल्लाह किस बंदे को पसंद करता है? जवाब, जो गुनाह के बाद भी पलट आए। सवाल, सबसे खतरनाक आदत कौन सी है? जवाब, टाल मटोल, यानी कल पर छोड़ देना। सवाल, इंसान कब बदलता है? जवाब, जब दर्द उसे सिखा दे। सवाल, सबसे बड़ा सच क्या है? जवाब, मौत, जिससे कोई नहीं बचता। सवाल, दुआ कब कबूल होती है? जवाब, जब दिल टूटा हुआ और नीयत सच्ची हो। सवाल, इंसान की असल दौलत क्या है? जवाब, अच्छा अखलाक। सवाल, सबसे बड़ा फरेब क्या है? जवाब, दुनिया को सब कुछ समझ लेना। सवाल, अल्लाह की खामोश मदद क्या है? जवाब, वो रास्ते जो खुद ब खुद बन जाते हैं। सवाल, इंसान सबसे ज़्यादा किस बात से डरता है? जवाब, अकेला रह जाने से। सवाल, खामोशी कब शोर बन जाती है? जवाब, जब दिल बहुत भरा हुआ हो। सवाल, सबसे गहरी नींद कौन सी होती है? जवाब, ज़मीर के सुकून की। सवाल 34, इंसान कब कीमती बनता है? जवाब, जब वो हर जगह दस्तयाब ना हो। सवाल 35, सबसे खतरनाक जुमला कौन सा है? जवाब, सब ठीक है, जब हकीकत में कुछ भी ठीक ना हो। सवाल 36, अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत क्या है? जवाब, हिदायत, जो हर किसी को नहीं मिलती। सवाल 37, इंसान का दिल कब सख्त होता है? जवाब, जब वो बार बार सच नज़रअंदाज करे। सवाल 38, सबसे बड़ी आज़ादी क्या है? जवाब, लोगों की राय से बेनयाज हो जाना। सवाल 39, वक्त का सबसे बड़ा सबक क्या है? जवाब, कोई भी मुस्तकिल नहीं। सवाल 40, सबसे कीमती खामोशी कौन सी है? जवाब, वो जो फितना रोक दे। सवाल 41, इंसान की सबसे बड़ी कमज़ोरी क्या है? जवाब, हद से ज़्यादा तवक्को। सवाल 42, सबसे खूबसूरत बदला क्या है? जवाब, खुद को बेहतर बना लेना। सवाल 43, अल्लाह बंदे को कब आज़माता है? जवाब, जब वो करीब आना चाहता है। सवाल, सबसे बड़ा झूठ कब बोला जाता है? जवाब, जब इंसान खुद को धोखा देता है। सवाल, इंसान कब हारता है? जवाब,
جب وہ ہار مان لیتا ہے۔ سوال: انسان سب سے زیادہ کب یاد کیا جاتا ہے؟ جب وہ کسی کام نہ آئے اور پھر بھی کام آ جائے۔ سوال: سب سے بڑی خاموش جیت کیا ہے؟ جواب: برداشت۔ سوال: دل سب سے زیادہ کب ٹوٹتا ہے؟ جب اپنوں سے توقع ٹوٹتی ہے۔ سوال: سب سے بڑی عقل مندی کیا ہے؟ جواب: ہر بات پر رد عمل نہ دینا۔ سوال: اللہ بندے سے سب سے پہلے کیا دیکھتا ہے؟ جواب: نیت۔ سوال: سب سے بڑا سناٹا کب ہوتا ہے؟ جواب: جب دل میں سوال ہوں اور زبان پر جواب نہ ہو۔ سوال: انسان کب بے قیمت ہو جاتا ہے؟ جواب: جب وہ خود کو سستا کر دے۔ سوال 53: سب سے گہرا زخم کون سا ہے؟ جواب: جو نظر نہ آئے۔ سوال 54: سب سے خطرناک کامیابی کیا ہے؟ جواب: غرور کے ساتھ ملنے والی۔ سوال 55: اللہ کی مدد کب قریب ہوتی ہے؟ جواب: جب امید ٹوٹنے لگے۔ سوال 56: سب سے بڑا فتنہ کیا ہے؟ جواب: زبان۔ سوال 57: انسان کب محفوظ رہتا ہے؟ جواب: جب وہ کم بولے اور زیادہ سمجھے۔ سوال 58: سب سے بڑی دولت کیا ہے؟ جواب: دل کا سکون۔ سوال 59: انسان کب ہار جاتا ہے؟ جواب: جب وہ شکر چھوڑ دے۔ سوال 60: سب سے بڑا راز کیا ہے؟ جواب: جو انسان کے اور اللہ کے درمیان ہو۔ سوال: سب سے خطرناک عادت کون سی ہے؟ جواب: خود کو ہر بار صحیح سمجھنا۔ سوال 63: دل کب مطمئن ہوتا ہے؟ جواب: جب ضمیر زندہ ہو۔ سوال 64: سب سے بڑی کمی کیا ہے؟ جواب: شکر کی۔ سوال 65: انسان کیوں بدل جاتا ہے؟ جواب: کیونکہ حالات سکھا دیتے ہیں۔ سوال 66: سب سے بڑا شور کیا ہے؟ جواب: جو اللہ سے ہو۔ سوال نمبر 68: انسان کب ہلکا ہو جاتا ہے؟ جواب: جب دل کا بوجھ بات کر کے اتار دے۔ سوال نمبر 69: سب سے بڑی سزا کیا ہے؟ جواب: ضمیر کی بے چینی۔ سوال نمبر 70: انسان کب مضبوط بنتا ہے؟ جواب: جب ٹوٹ کر سنبھل جائے۔ سوال نمبر 71: سب سے بڑی پہچان کیا ہے؟ جواب: اخلاق۔ سوال نمبر 72: انسان کب خطرناک ہوتا ہے؟ جواب: جب وہ سب کچھ سہ چکا ہو۔ سوال نمبر 73: سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ جواب: وقت پر سمجھ آ جانا۔ سوال نمبر 74: سب سے بڑا دھوکہ کیا ہے؟ جواب: وقتی خوشی کو دائمی سمجھ لینا۔ سوال نمبر 75: سب سے قیمتی دعا کون سی ہے؟ جواب: ہدایت کی دعا۔ سوال نمبر 76: انسان سب سے زیادہ کب بکتا ہے؟ جواب: جب وہ اصول چھوڑ دیتا ہے۔ سوال: سب سے خطرناک خاموشی کون سی ہے؟ جواب: جو ظلم دیکھ کر ہو۔ سوال: انسان کب امیر ہوتا ہے؟ جواب: جب خواہشات کم ہوں۔ سوال: سب سے بڑا امتحان کیا ہے؟ جواب: اختیار مل جانا۔ سوال: انسان کب خود کو کھو دیتا ہے؟ جواب: جب سب کو خوش کرنے لگے۔ سوال: سب سے بڑی شکست کیا ہے؟ جواب: خود سے ہار جانا۔ سوال: سب سے گہری عبادت کون سی ہے؟ جواب: صبر۔ سوال: انسان کب پہچانا جاتا ہے؟ جواب: جب وہ فائدے کے بغیر بھی ساتھ دے۔ سوال: سب سے خطرناک دوست کون ہے؟ جواب: وہ جو سچ نہ بولے۔ سوال: سب سے بڑی طاقت کیا ہے؟ جواب: خود پر کنٹرول۔ سوال: انسان کب آزاد ہوتا ہے؟ جواب: جب معاف کرنا سیکھ لے۔ سوال: سب سے بڑی محرومی کیا ہے؟ جواب: دل کا مردہ ہو جانا۔ سوال: سب سے قیمتی سبق کب ملتا ہے؟ جواب: نقصان کے بعد۔ سوال: سب سے بڑا دھوکہ کون دیتا ہے؟ جواب: نفس۔ سوال: سب سے محفوظ راز کیا ہے؟ جواب: جو اللہ کے سپرد ہو۔ سوال: انسان کب واقعی امیر ہوتا ہے؟ جواب: جب دل مطمئن ہو۔ سوال: سب سے خطرناک جملہ کون سا ہے؟ جواب: بعد میں دیکھیں گے۔ سوال: انسان کب سیکھتا ہے؟ جواب: جب غرور ٹوٹتا ہے۔ سوال: سب سے خاموش درد کیا ہے؟ جواب: ناقدری۔ سوال:
انسان کب قابل احترام بنتا ہے؟ جواب: جب وہ حدود پہچان لے۔ سوال: سب سے بڑی طاقت کہاں سے آتی ہے؟ جواب: اللہ پر بھروسے سے۔ سوال: سب سے خطرناک خواہش کون سی ہے؟ جواب: دوسروں جیسا بننے کی۔ سوال: انسان کب ہلکا محسوس کرتا ہے؟ جواب: جب دل صاف کر لے۔ سوال: سب سے بڑا امتحان کب آتا ہے؟ جواب: کامیابی کے بعد۔ سوال: سب سے محفوظ پناہ گاہ کیا ہے؟ جواب: دعا۔